बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम सीएसएस और पीएमएस के एग्जामिनेशंस के सिलसिले में पाकिस्तान अफेयर पे बात करेंगे और देखेंगे कि पाकिस्तान अफेयर का सिलेबस क्या है और सीएसएस के लिए सजेस्टेड बुक्स या रिकमेंडेड बुक्स जो हैं वो कौन सी हैं। और आइंदा आने वाले दिनों में हम इस सिलेबस के मुताबिक सीएसएस और पीएमएस में पाकिस्तान अफेयर्स के सिलसिले में जितने भी लेक्चर्स हैं वो यूट्यूब पे अपलोड करेंगे। तो इसका पहला पार्ट जो है हमारा, उसमें पहले पार्ट में आइडियालॉजी ऑफ पाकिस्तान पे है और इसके 4 पार्ट हैं आगे। पहले पार्ट में मुस्लिम रूल इन द सब कॉन्टिनेंट, इट्स डाउनफॉल एंड एफर्ट्स फॉर रिनाइसेंस है। तो मुस्लिम रूल इन द सब कॉन्टिनेंट के बारे में काफ़ी अरसा हुआ है। ये पोर्शन जो है वो पाकिस्तान, हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान एंड इंडिया में ज़्यादा पूछा जाता है, जबकि पाकिस्तान अफेयर्स के पेपर में इसमें से चीज़ें नहीं पूछी जाती। तो जो पेपर्स में चीज़ें पूछी जाती हैं वो स्टार्ट होती हैं डाउनफॉल एंड एफर्ट्स फॉर रिनाइसेंस में। तो डाउनफॉल में मुगल रूलर्स जो थे उनके डाउनफॉल की क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। उसमें वार ऑफ इंडिपेंडेंस, इसकी काजेस, इसका इम्पैक्ट और इसके कॉन्सिक्वेंसेस पे पूछा जाता है। और काजेज ऑफ द फेलियर ऑफ द वार ऑफ इंडिपेंडेंस ये पूछा जाता है। तो इस पोर्शन में जो पहला पोर्शन है इसमें ये डाउनफॉल और रिनाइसेंस पे ज़्यादा फोकस है। उसके बाद मूवमेंट ऑफ रिफॉर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, और इसमें हमारे पास 3 रिफॉर्मर्स हैं जिनके बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें शेख अहमद सिरहिंदी, जिसको मुजद्दिद अल-अफ़सानी भी कहते हैं, शाह वलीउल्लाह इज ग्रेट इंपॉर्टेंस, और उसके बाद सैयद अहमद शहीद। ये 3 हमारे रिफॉर्मर्स हैं जिनके बारे में इसमें सैयद अहमद शहीद के बारे में कम पूछा जाता है और शेख अहमद सिरहिंदी और शाह वलीउल्लाह के बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। उसके बाद जो एजुकेशनल मूवमेंट्स हैं हमारे पास, उसमें अलीगढ़ मूवमेंट, और इसमें सर सैयद अहमद खान का रोल, और सर सैयद अहमद खान एज अ रिफॉर्मर भी ज़्यादा पूछे जाते हैं और ये इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन हमारे बनते हैं उसमें देवबंद है और नदवा है, ये दोनों इंपॉर्टेंट है और इन दोनों का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। इसके बाद 2 और हमारे पास तहरीक हैं जिनमें जिनको ज़रूर पढ़ना चाहिए जो सीएसएस के लिए तैयारी करते हैं। एक तो है इसमें अंजुमन हिमायत इस्लाम, और दूसरा खाकसार तहरीक का भी बड़ा रोल है पाकिस्तान मूवमेंट में, और अंजुमन हिमायत इस्लाम का भी। और उसमें एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में हम अलीगढ़ मूवमेंट के साथ जो बाकी चीज़ें पढ़ेंगे उसमें सिंध मदरसा और उसमें इस्लामिया कॉलेज पेशावर, ये आपके सिलेबस के अंदर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में है। इसके बाद आइडियालॉजी ऑफ पाकिस्तान पे 2 सवाल बड़े पेट हैं जो पूछे जाते हैं। उसमें एक है इस इलामा इकबाल का, और ये इलाहाबाद एड्रेस के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन पूछा जाता है। और देन कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना, इनका जो रोल है वो पूछा जाता है आइडियालॉजी ऑफ पाकिस्तान में और क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान में। तो जो पार्ट 1 है आपका आइडियालॉजी ऑफ पाकिस्तान, उसमें ये चीज़ें शामिल हैं आपके सिलेबस के अंदर। अब इसको अगर देखा जाए तो इसके बाद जो दूसरा पार्ट आपका आता है, इसमें पार्ट 2 में ये पार्ट 2 बहुत मुख्तसर है। उसमें लैंड एंड पीपल जो है वो उसमें पाकिस्तान के बारे में है, और इसमें ज्योग्राफी, और ज्योग्राफी में जो सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है वो है स्ट्रेटेजिक लोकेशन ऑफ पाकिस्तान। तो इस पे बहुत ज़्यादा पूछा गया है स्ट्रेटेजिक लोकेशन ऑफ पाकिस्तान। और उसके बाद फिर पाकिस्तानी सोसाइटी के बारे में और नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में, जिसमें मोस्टली मिनरल्स के बारे में पूछा जाता है। तो ये इसमें बहुत कम सवाल पूछा जाता है। जो इम्पोर्टेंट है वो सिर्फ ये ज्योग्राफी में जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन पाकिस्तान की है उस पे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं। तीसरा इसके अंदर जो हमारा है वो पॉलिटिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसमें से कम एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। और इसमें जो चीज़ें कवर हम करेंगे, पॉलिटिकल डेवलपमेंट हम अलग से पढ़ेंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट हम अलहदा से पढ़ेंगे। पर पहले पॉलिटिकल डेवलपमेंट अगर हम देखें तो पॉलिटिकल डेवलपमेंट में 1947 से लेके 1958 तक का जो मार्शल लॉ लगने तक का पीरियड है, ये एक स्ट्रेच है जिसको हम पढ़ेंगे। उसके बाद फिर अयूब खान का मार्शल लॉ है,
उसको पढ़ेंगे, याह्या खान का पढ़ेंगे, और 1971 तक का पोर्शन जो है वो दूसरे पीरियड में शामिल होता है। तीसरा पीरियड है जिसको हम कहते हैं फर्स्ट डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इन पाकिस्तान, जिसमें ज़ेड भुट्टो की रिजीम आती है। उसके बाद फिर हम ज़ियाउल हक का पूरा मार्शल लॉ का पीरियड पढ़ेंगे, और उसके बाद जो पीरियड बनता है 1988 से लेके और 1999 तक का, ये पॉलिटिकल म्यूजिक चेयर जिसको हम पाकिस्तानी डेमोक्रेसी में समझते हैं, उस पीरियड को भी पढ़ेंगे। और उसके बाद फिर मुशर्रफ रजीम पढ़ेंगे। तो ये तो है गवर्नमेंट साहब की। और मुशर्रफ रजीम के बाद वाला जो पीरियड है उसमें 2008 से ऑनवर्ड जो 2024 तक का है, तो ये सारा पीरियड हम पॉलिटिकल जो भी हमारी डेवलपमेंट हुई है इसके अंदर हम कवर करेंगे। जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट है उसके अंदर हम 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन, उसके बाद 62 का कॉन्स्टिट्यूशन, 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन, ये तीन कॉन्स्टिट्यूशंस पढ़ेंगे। और उसके बाद जो इम्पोर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स हैं, जिसके अंदर हम एट्थ अमेंडमेंट है, जिसके अंदर फिर 30th अमेंडमेंट है, जिसके अंदर फिर 17th अमेंडमेंट है, जिसके अंदर फिर 18th अमेंडमेंट है। और 80th अमेंडमेंट को हम बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि आजकल जो ज़्यादा फोकस है उसका वो 80th अमेंडमेंट के ऊपर है। और उसमें जो डेवोल्यूशन ऑफ पावर है टू द प्रोविंसेस, तो उस पे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये पॉलिटिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। तो उसके बाद फेडरल प्रोविंशियल रिलेशंस एंड डिस्प्यूट्स, ये 2024 में इस पे क्वेश्चन आया है। ये हम उसमें डिस्प्यूट्स पढ़ेंगे। इसमें एनएफसी अवार्ड है वो कैसे होता है, वाटर डिस्प्यूट है वो कैसे है, वाटर अपोर्शनमेंट एक्ट है वो कैसे है, एनएफसी अवार्ड कैसे मिलता है, सूबों के इतराज़ात क्या हैं, ये सारी चीज़ें फेडरल प्रोविंशियल रिलेशंस में सारी हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप इन पाकिस्तान, बहुत फोकस है इसका। और ये एसए के अंदर भी, और उस पे पाकिस्तान अफेयर्स के अंदर भी, और एट टाइम्स ये करंट अफेयर्स के अंदर भी इस पे चीज़ें आती हैं। तो सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप की डिटेल हम पढ़ेंगे और बड़ी इन डेप्थ स्टडी करेंगे इसकी। तो ये है आपका तीसरा अभी मॉड्यूल इसके अंदर कवर हो गया। तो उसके बाद अगर हम चौथा मॉड्यूल देखें इसके अंदर, तो चौथे मॉड्यूल के अंदर इकोनॉमी है। अगेन पाकिस्तान की इकोनॉमी के बहुत क्राइसिस हैं। तो फोर्थ मॉड्यूल में हम इकोनॉमी एंड डेवलपमेंट पढ़ेंगे। तो इसके अंदर जो मैंने क्लब की हैं चीज़ें, इसमें इकोनॉमिक चैलेंजेस इन पाकिस्तान बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे लिए, ये हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे। और एग्रीकल्चर सेक्टर का क्या रोल है, उसमें इंडस्ट्री का क्या रोल है, उसमें नेचुरल रिसोर्सेज का क्या रोल है, एक तो ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। उसके बाद फिर इकोनॉमिक कंडीशंस ऑफ पाकिस्तान, इसमें मोस्ट रीसेंट इकोनॉमिक सर्वे, ये बहुत ज़रूरी डॉक्यूमेंट है, इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान। और जिस बच्चे ने भी सीएसएस के एग्ज़ाम में बैठना है तो उसको ये इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान के एनालिसिस ज़रूर करने चाहिए, क्योंकि इसी पे बेस करती है पाकिस्तान की सारी इकोनॉमी। प्रीवियस एंड द करंट बजट, बजट का भी हमारे पास एक एनालिसिस मौजूद है। बजट के ऊपर भी हम एक लेक्चर जो है वो इसमें ज़रूर देंगे। जो इस वक्त बजट चल रहा है वो भी बजट आ जाएगा, तो उसके एनालिसिस भी, और उसके जो डिफरेंट हेड्स हैं उसके अंदर कितने हमारे पास रेवेन्यूज कितने हैं, हमारे एक्सपेंडिचर्स कितने हैं, हेड वाइज सारा कुछ वो हम उसमें डिस्कस करेंगे और उसके एनालिसिस भी करेंगे। प्रॉब्लम्स एंड परफॉर्मेंस ऑफ मेजर सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी, तो उसमें जो मेजर सेक्टर्स हैं इकोनॉमी में, उसके अंदर हम एक तो डिस्कस करेंगे जो ट्रेड डेफिसिट है हमारा, उसको डिटेल डिस्कस करेंगे। फॉरेन करेंसी अकाउंट को डिस्कस करेंगे। उसके अंदर बजट का जो एक्सपेंडिचर्स के हेड हैं हमारे उसको डिस्कस करेंगे। और फॉरेन रेमिटेंस है उसको डिस्कस करेंगे। पाकिस्तान के जो लोन्स हैं वो हम डिस्कस करेंगे। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है उसको डिस्कस करेंगे। तो ये सारा हमारा इसमें इकोनॉमी के रिलेटेड चीज़ें जो हैं इस पे हम तकरीबन 7-8 लेक्चर्स हमारे जो इस मॉड्यूल के ऊपर होंगे। उसके बाद जो सोशल प्रॉब्लम्स हैं हमारे मुल्क के अंदर, उसमें से बहुत सौ का ताल्लुक जो है वो हमारी इकोनॉमी या इकोनॉमिक डेवलपमेंट से है। उसमें हम पावर्टी और पावर्टी एलिविएशन के मेथड्स पढ़ेंगे सारे, और पाकिस्तान में जो एफर्ट्स की गई हैं पावर्टी एलिविएशन की वो हम देखेंगे। उसमें अनएम्प्लॉयमेंट क्या है, हमारी वर्क फोर्स और लेबर फोर्स क्या है, वो सारा डिस्कस करेंगे इसके अंदर। फिर एजुकेशन अगेन, पाकिस्तान में लिटरेसी रेट और उसके फैक्टर्स क्या हैं, हेल्थ, और उसके बाद सैनिटेशन और सिविक कम्युनिटीज, जिसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी, गैस, सीवरेज सिस्टम, वाटर सप्लाई सिस्टम्स, और इस तरह के से रिलेटेड जो चीज़ें हैं, वो स्लम्स एरियाज और अर्बनाइजेशन, इस तरह की चीज़ें जो है वो इस हेड के अंदर हम पढ़ेंगे। तो हेड
4 جو ہے ہمارا اکانومی اینڈ ڈیولپمنٹ، اگین سی ایس ایس پوائنٹ آف ویو کے لیے ایک بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے، اور اس میں سے ہر سال کسی نہ کسی طرح کا کویشچن ضرور پوچھا جاتا ہے۔ تو یہ بھی ہم انشاءاللہ اس میں ہمارے لیکچرز 7-8 لیکچرز ہم اس ٹاپک کے اوپر بھی اس پہ اپلوڈ کریں گے۔ اس کے بعد اگلا جو ماڈیول ہے ہمارا، اگین اس پہ بھی کویشچن آتے ہیں، اور یہ بھی بہت امپورٹنٹ ماڈیول ہے پارٹ 5 میں، یہ ہے سیکیورٹی۔ اور سیکیورٹی کے اندر بہت سی چیزیں میں نے کلب کی ہیں جو آپ کے سلیبس کے اندر ہیں۔ ہم پڑھیں گے پاکستان اینڈ چینجنگ ریجنل اپریٹس، پاکستان's رول ان دا ریجن، چینجنگ سیکیورٹی ڈائنامکس فار پاکستان، چیلنجز آف نیشنل سیکیورٹی آف پاکستان۔ اس میں ایکسٹرنل اور انٹرنل چیلنجز دونوں صورتوں میں ہم دیکھیں گے۔ یہ دیکھیں گے کہ ہمارا نارتھ سے ہمیں کیا چیلنجز ہیں، اب دیکھیں گے ایسٹ سے ہمیں کیا چیلنجز ہیں۔ نان ٹریڈیشنل سیکورٹی تھریٹس ان پاکستان، رول آف نان اسٹیٹ ایکٹرز بہت امپورٹنٹ ہے پاکستانی پرسپیکٹو کے اندر۔ نان ٹریڈیشنل سیکورٹی تھریٹس بھی ہم دیکھیں گے کون کون سی ہیں، اور اس میں نان اسٹیٹ ایکٹرز کا کیا رول ہے، اس میں انسرجنسیز کیا ہیں، اس کے اندر یہ تحریک طالبان پاکستان کا کیا رول ہے، ریلیجس پارٹیز جو ہیں وہ ان کا کیا رول ہے، اور ایکسٹریمزم اور فینیٹسزم کیا اس کا کیا رول ہے۔ دین وی ول اسٹڈی پراکسی وار، رول آف ایکسٹرنل ایلیمنٹس دیکھیں گے ہمارا کیا ہے۔ وار ان افغانستان سنس 1979 از اے ویری امپورٹنٹ ٹاپک، اینڈ اس کے امپیکٹ بہت زیادہ فار ریچنگ ہے پاکستان کے اوپر۔ چیلنجز ٹو پاکستان ان پوسٹ 2014 ایرا، 2014 میں جب نیٹو فورسز کا ودرا ہوا ہے افغانستان سے، تو پاکستان نے سی پیک سائن کیا ہے، تو اس کے بعد کے کیا چیلنجز ہیں، اس کے اوپر ہم بڑی ڈیٹیل کے ساتھ، اور اسی میں ہم جو ہے وہ جو سی پیک کا اسٹریٹجک امپورٹینس والا پہلو ہے وہ بھی اس کے اندر ہم ڈسکس کریں گے۔ دین پاکستان اینڈ یو ایس وار آن ٹیرر، اور اس میں رول آف پاکستان اینڈ پاکستان کنٹریبیوشن، یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے، اور اس میں ایگزامینیشن میں بہت مرتبہ اس پہ کوشچن پوچھے گئے ہیں۔ تو سیکیورٹی اگین ایک ماڈیول ہے جس کے اندر ہمارے 8 سے 10 لیکچرز جو ہیں وہ ہم اس میں دیکھیں گے۔ سیکیورٹی کے بعد اگلا جو ماڈیول آتا ہے ہمارا، وہ دیٹ از آف انٹرنل سیکیورٹی۔ In this we will see the internal security challenges, ethnic issues and the national integration پہ بات کریں گے۔ پاکستان's national interest and challenges to sovereignty، اس پہ ہم بات کریں گے۔ ہائیڈرو پالیٹکس اینڈ واٹر ایشوز ان ڈومیسٹک اینڈ ریجنل کانٹیکسٹ، بہت امپورٹنٹ ہے پاکستان کے پوائنٹ آف ویو میں ہائیڈرو پالیٹکس، اس پہ ہم بات کریں گے، اور اس پہ جو انڈس واٹر ٹریٹی ہے اس پہ بات کریں گے، اور جو انڈیا کی طرف سے وائلیشن ہو رہی ہے ان دی فارم آف کشن گنگا اور گلر براج، اس پہ ہم جو ڈیمز بنائے جا رہے ہیں اس کے کانٹیکسٹ میں ہم بات کریں گے۔ اور ایک کانٹیکسٹ ہمارا ہوگا واٹر کرائسس پاکستان کے، اور ویزا ویز افغانستان، جو کابل کے ساتھ کابل ریور کی جو ہماری ایک نسل چل رہی ہے پاکستان کی، تو اس کے اوپر بھی ہم اس میں بات کریں گے۔ دین پاکستان سے انرجی پرابلم اینڈ دیئر ایفیکٹ، اور اس میں دو طرح کے ہمارے جو پرابلم اس وقت چل رہے ہیں، دیٹ از الیکٹریسٹی جنریشن کے جو ایشوز ہیں، اس شارٹیج، اور اس سے کانسیکوینسز کیا ہے پاکستان کی اکانومی کے اوپر، کیا ہے لا اینڈ آرڈر کے اوپر، کیا اس کے کانسیکوینسز ہے، سیکیورٹی کے اوپر کیا کانسیکوینسز ہے، اور دوسرا جو گیس شارٹیج ہے ہماری اور پرابلم ہے اس کا، اس پہ بھی ہم بات کریں گے۔ ہائی پرائسز اس کی، اور اس میں ہمارا جو سرکولر ڈیٹ ہے گیس کا بھی اور الیکٹریسٹی کا بھی، تو اس پہ بھی ہم بات کریں گے، اس کا اکنامک امپیکٹ کیا ہے اور اس کا سیکیورٹی کے اوپر کیا امپیکٹ ہے، اس پہ بھی ہم بات کریں گے۔ دین پاکستان نیوکلیئر پروگرام ویری امپورٹنٹ، اور اٹس سیفٹی اینڈ سیکیورٹی اور انٹرنیشنل کنسرن اس کے کیا ہے، تو اس پہ بھی ہم بات کریں گے۔ اور نیوکلیئر پرولیفریشن پہ بہت زیادہ ڈبیٹ ہو رہی ہے، اور پاکستان پہ بہت زیادہ پریشر ہے نیوکلیئر پرولیفریشن کے سلسلے میں بھی، اور ایران کے ساتھ جو پاکستان کی تعلقات ہیں اس پہ بھی بہت سے پریشر ہیں اس میں نیوکلیئر پرولیفریشن کے سلسلے میں بھی، تو اس پہ بھی ہم ایک لیکچر جو ہے وہ پاکستان نیوکلیئر پروگرام اٹ سیکورٹی ہیزرڈس، اور اس میں جو کنسرنز ہیں وہ اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے، اور اس پہ لیکچرز رکھے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد اگین ویری امپورٹنٹ ایشو از کشمیر، اور کشمیر میں بھی جو پوسٹ 370 ریووکیشن آف انڈین کانسٹیٹیوشن کا جو آرٹیکل ہے اس کے اوپر جو پیش رفت ہوئی ہے، جو آفٹر میتھ ہے اس کا 370 کا، دیٹ از ویری امپورٹنٹ فرام ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو۔ اور آج کل کشمیر ایشو پہ جتنا بھی پوچھا جا رہا ہے وہ مور اور لیس یہ اسی ایک پوائنٹ کے اوپر زیادہ فوکس کیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد اگلا بڑا پروگرام آپ کا جو ہے ٹاپک ہے دیٹ از فارن پالیسی، اس پہ دو بڑے ایشوز ہیں جو ایگزامینیشن میں بار بار پوچھے جا رہے ہیں، اور دونوں ایشوز پہ اوپر ہم ڈفرینٹ لیکچرز رکھیں گے۔ پہلا پرنسپلز آف پاکستان فارن پالیسی،
یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور اس کے بعد فارن پالیسی آف پاکستان. فارن پالیسی آف پاکستان پوسٹ 9/11. تو اس میں بھی ایک لیکچر ہمارا ہوگا کہ 9/11 کے بعد پاکستان کی فارن پالیسی کے چیلنجز کیا ہیں، اور اس میں پاکستان ان چیلنجز کو میٹ کرنے کے لیے کیا چیز کر رہا ہے. پھر ہم اس میں پاکستان فارن پالیسی کے جو ہمارے پاس آپشنز ہیں اور جو ہمارے پاس ٹولز ہیں، ڈپلومیسی ہے، ٹریڈ ہے، ریلیشنز ہیں، تو اس میں بھی ہم ڈپلومیٹک ریلیشنز ہیں، اکنامک ریلیشنز ہیں، وہ ان پہ بھی ہم بات کریں گے. ایک اور امپورٹنٹ جو پاکستان افیئرس کے اندر ہیڈنگ ہے آپ کی، وہ ہے ریجنل کوآپریشن. اور اس میں ریجنل کوآپریشن آرگنائزیشنز میں ہمارے پاس سارک اور ای سی او اور ایس سی او اور رول آف پاکستان اس میں. اور اس میں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے وہ ایس سی او ہے. ایس سی او شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن. لیکن ہم سارک کو بھی انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کر سکتے، اس کی اپنی امپورٹنس ہے اور ای سی او کی اپنی امپورٹنس ہے. تو ان تینوں پہ اوپر ہم ڈفرینٹ لیکچرز رکھیں گے. اس کے بعد جو 10th ہے ہمارا ماڈیول، اس میں ریلیشنز ود نیبر ہے. اور اس میں ریلیشنز ود نیبر میں انہوں نے دو حصوں میں تقسیم کیا ہوا ہے. ایک تو پاکستان ریلیشنز ود نیبر ایکسکلوڈنگ انڈیا، جس میں ایران ہے، افغانستان ہے، چائنا ہے. ان تینوں کنٹریز کے ریلیشنز کی ہم بات کریں گے. اس میں ہم پوائنٹ آف کنورجنس اور پوائنٹ آف ڈائیورجنس کے اوپر بات کریں گے. اور دین پاکستان اینڈ انڈیاز ریلیشن سنس 1947، جو اس کے اپس اینڈ ڈاؤن آتے ہیں وہ ڈسکس کریں گے. اور اور اب جو ایٹ دا پوائنٹ آف مومنٹ جو اب ہے ہمارا، اس کے اوپر پاکستان اور انڈیا کے ریلیشن شپ کی کیا ہے بات، اس پہ بات کریں گے. اور جو اس پہ بہت زیادہ چیزیں ڈبیٹ ہونا شروع ہو گئی ہیں نئے سرے سے، وہ جو کمپوزٹ ڈائلاگ پاکستان اور انڈیا کے ہوئے تھے، جو تعطل کا شکار ہو گئے تھے، اس کو ریوائیو کرنے کی بات چل رہی ہے. تو اس میں بھی ہم دیکھیں گے کہ کیا وہ ریوائیو ہو سکتے ہیں یا اس میں ہرڈلز ہیں. تو یہ آپ کا جو 10 ماڈیول ہیں بیسیکلی، جو آپ کے پاکستان افیئرس کے سلیبس میں ہیں، میں نے ان کو ری گروپ کر کے ایک ساتھ ملا کے جو اس میں ہے ری گروپنگ پاسبل تھی وہ کی ہے. تو اسی حساب سے ہم اپنے لیکچرز اس کے اوپر میں اپلوڈ کرنے شروع کروں گا، اور یہ کل سے انشاءاللہ لیکچر شروع ہو جائیں گے. تو یہ میں نے آپ کے لیے جو تھا ایک روڈ میپ بنایا ہوا تھا کہ کس طریقے سے سی ایس ایس کے ایگزام میں اچھے نمبر لینے کے لیے اور پی ایم ایس کے ایگزام میں اچھے نمبر لینے کے لیے آپ کو پاکستان افیئر کو تیار کرنے کے لیے. بعض بچے پوچھتے ہیں کہ ہمیں کہاں سے پڑھنا چاہیے. تو آئی ووڈ ریکمینڈ کہ آپ یہ بازار میں بکنے والی جو سستی قسم کی بکس ہیں، جو پائریٹڈ ہیں یا جو شارٹ کٹس ہیں اور گائیڈس ہیں اور اس طرح کی چیزیں ہیں، یہ آپ کو اچھے نمبر نہیں دلوا سکتی. میں نے ایک تو وہ بکس ہیں جو آپ کے پبلک سروس کمیشن نے ریکمینڈ کی ہوئی ہیں، لیکن اس کے علاوہ جو کتابیں مجھے میری اپنی چوائس کی ہیں، اور میں چاہوں گا کہ جو لڑکے ینگ جو ہے ہماری یوتھ ہے، وہ جو سی ایس ایس کے ایگزام میں یا پی ایم ایس کے ایگزام میں بیٹھنا چاہتی ہے، وہ جن کتابوں سے ریئلی ان کو ہیلپ ہو سکتی ہے، میں نے ان کی ایک لسٹ ڈرا کی ہوئی ہے، اور میں وہ لسٹ آپ سے شیئر کرتا ہوں. اگر ممکن ہو آپ کے لیے اتنی کتابیں پڑھنا، یا ان میں سے جتنی کتابیں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، ان کتابوں کو پڑھیں تاکہ آپ کا نالج جو ہے وہ اس میں براڈ بیسڈ نالج ہو. سب سے پہلے تو کرسٹوفر جیفر لیٹ کی آئی وڈ ریکمینڈ کہ یہ پاکستان ایٹ دی کراس روڈ، یہ بہت اچھی کتاب ہے، اس کو ضرور پڑھیں. عائشہ جلال کی بک ہے اسٹرگل فار پاکستان، مسلم ہوم لینڈ اینڈ گلوبل پالیٹکس، یہ اچھی کتاب ہے. بینگ پاکستانی رضا رومی کی ہے. کانسٹیٹیوشنل اینڈ پولیٹیکل ہسٹری آف پاکستان حامد خان کی، یہ میری فیوریٹ بک ہے. اس میں کانسٹیٹیوشنل اور پولیٹیکل ہسٹری جتنی ڈیٹیل کے ساتھ دی ہوئی ہے، اگر آپ اس کو پڑھ لیں تو آپ کو کانسٹیٹیوشنل اور پولیٹیکل ہسٹری پہ کچھ پڑھنے کی ضرورت نہیں پیش آتی. یہ جو لیٹسٹ امینڈمنٹس ہیں، یہ آپ کو جو پہلے والا پورشن ہے وہ بہت زیادہ اچھا حامد خان کی کتاب سے ملے گا. اور جو لاسٹ ہے جس میں 73 کانسٹیٹیوشن اور اس کی امینڈمنٹس ہیں، اس کے لیے پھر میں آپ کو اور بکس ریکمینڈ کروں گا. تو یہ 4 بکس ایسی ہیں جو پہلے آپ کو پہلی گو میں پڑھنی چاہیے. اس کے بعد اگلی بکس جو ہیں اس میں لارنس زائرنگ کی پاکستان ان دا 20th سینچری پولیٹیکل ہسٹری، بہت اچھی ریلیونٹ بک ہے. بریکنگ دی کرفیو ایمپا ڈنکن کی. ملٹری اینڈ پالیٹکس ان پاکستان، سول ملٹری ریلیشنز کے لیے حسن عسکری رضوی کی بہت اچھی بک ہے. ایتھنیسٹی اینڈ پالیٹکس ان پاکستان، یہ فیروز احمد کی. یہ وہ کتابیں ہیں جو بالکل ریلیونٹ ہیں آپ کے سلیبس کے ساتھ، میں صرف وہی آپ کو ریکمینڈ کر رہا ہوں. اس کے بعد ارشد رضوی کی دی پولیٹیکل سسٹم آف پاکستان کانسٹیٹیوشنل اسٹڈی. اینڈ ملیحہ لودھی اگین بہت اچھی کتاب ہے، پاکستان بیونڈ دی کرائسس اسٹیٹ. اور دی فیوچر آف پاکستان اسٹیفن فلپس اینڈ کوہن، طاہر فاطمی کی کتاب ہے، بڑی ریلیونٹ ہے. عاقل شاہ کی دی آرمی اینڈ ڈیموکریسی، جو سول ملٹری ریلیشن شپ اگر آپ نے دیکھ رہے ہیں
آپ کو इसमें से मटेरियल काफ़ी मिल जाएगा। उसके बाद जो मैं इब्तदाई किताब जो सबसे पहले मैं बच्चों को कहता हूँ कि आपने शुरू करनी है, दैट इज़ ट्रैक टू पाकिस्तान। ये अहमद सईद की और इससे मंसूर सरवर की किताब है। द स्ट्रगल फॉर पाकिस्तान, ये 2 बुक्स हैं बेसिकली। एक इसमें आयशा जलाल ने इस पे टॉपिक पे लिखा हुआ है और दूसरा प्रोफेसर आई एच कुरैशी ने। बहुत मुस्तनद हिस्टोरियन है आई एच कुरैशी। इनकी किताब पढ़ के बड़ा आपको लुत्फ़ आएगा। बहुत अच्छी किताब लिखी हुई है। और ख़ास तौर पे अगर आप ये पोर्शन पढ़ेंगे इसका, जहाँ 1937 टू 39 में फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट्स होती है कांग्रेस की, तो वो बहुत डिटेल के साथ लिखा हुआ है इन्होंने। उसके अलावा जो मिशंस आते रहे हैं यहाँ, उस पे बड़ी डिटेल के अंदर लिखा हुआ है। अगेन अ वेरी गुड बुक आई एच कुरैशी की, आपको मौका मिले इसको ज़रूर पढ़ें। पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ पाकिस्तान के बी सईद की। अगेन अगर आपने पॉलिटिक्स में पढ़ना है, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के ट्रेंड्स को पढ़ने हैं, दिस इज़ अ गुड बुक। और उसके बाद इमरजेंस ऑफ पाकिस्तान, ये पाकिस्तान के फॉर्मेशन के बारे में है। 1947 से पहले वाले पोर्शन जो है वो इसके अंदर डिस्कस किए गए हैं और उसके बाद वाले पोर्शन इस पे डिस्कस किए गए हैं। चौधरी मोहम्मद अली की किताब है, ऑथेंटिक बुक है और इसमें बहुत नॉलेजेबल चीज़ें हैं इसके अंदर, ये ज़रूर आपको मौका मिले आप पढ़ें। उसके बाद पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान 1947 टू 2007, ये ब्लोरकर की किताब है, व्लादिमीर निकोलेविच की किताब है, ये अच्छी किताब है। इसमें मौका मिले तो ज़रूर पढ़ें। पाकिस्तान हार्ड कंट्री आपने ज़रूर पढ़ी होगी, यूनिवर्सिटी के सारे स्टूडेंट्स ही पढ़ते हैं, अच्छी किताब है। अनातोल लेबन की, मैं मेरी फेवरेट बुक है, बहुत ठीक लिखा है उसने और अच्छा लिखा है, टू द पॉइंट लिखा है। इसके बाद इकोनॉमी पे अगर आपने बुक पढ़नी है तो ज़ाहिर है आपका इकोनॉमी का पूरा मॉड्यूल है। तो इकोनॉमी में जहाँ आपने इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान देखना है, जहाँ आपने बजट देखना है, जहाँ आपने बजट के एनालिसिस देखने हैं, तो वहाँ इश्यूज इन पाकिस्तान इकोनॉमी, ये एस अकबर जैदी की है। और ये इकोनॉमी पे ऑथेंटिक बुक है, इसको जरूर आप देख लें। अगर इकोनॉमी के ऊपर आपने कोई मास्टरी हासिल करनी है तो आई वुड रिकमेंड दिस बुक। उसके बाद इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान, मैं सारे बच्चों को खुद पढ़ाता हूँ ये वाला सर्वे, एनालिसिस करवाता हूँ बच्चों को, उनसे क्रिटिकल एनालिटिकल राइट अप लेता हूँ इसके ऊपर। और इसी तरह बजट के एनालिसिस, जब बजट नया बजट आए तो उसके एनालिसिस इस पे जो है वो जो बच्चों से करवाता हूँ। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान पब्लिश करता है ये, आपका बजट से एक दिन पहले इकोनॉमिक सर्वे आ जाएगा, उसमें सारे फैक्ट्स एंड फिगर ऑथेंटिक होंगे। तो ये इसके एनालिसिस आपने ज़रूर करने हैं। और अगर अभी से आपने तैयारी करनी है इसकी, तो जो पिछला इकोनॉमिक सर्वे आया हुआ है 2023 2022 2023 का, तो उसको जरूर पढ़ लें आप। उसमें आपको पाकिस्तान की इकोनॉमी के बारे में सारी चीजें बड़ी डिटेल के साथ वहां से मिल जाएंगी। ये था आपका सीएसएस और पीएमएस पाकिस्तान अफेयर का सिलेबस। और ये थी उससे सजेस्टेड बुक्स, ये रिकमेंडेड बुक्स नहीं है, एफपीएससी की रिकमेंडेड बुक्स और हैं, ये सजेस्टेड बुक्स हैं। अगर आप इन बुक्स को पढ़ेंगे, इन बुक्स में से मटेरियल लेंगे, अपने नोट्स बनाएंगे, तो यकीनी तौर पर आप पाकिस्तान अफेयर के पेपर में अच्छे नंबर ले सकते हैं। थैंक यू वेरी मच, टेक केयर, खुदा हाफिज।